अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बाखबर सुबह। मैं हूं फैसल अब्बासी। इस उम्मीद और यकीन के साथ कि सुबह तमाम इंसानों के लिए सलामती का पैगाम लेकर आई है। आपकी सुबह को, आपके दिन को बाखबर बनाने के लिए हम हाजिर हैं। मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज्ज़ियाकार इकराम होती साहब। होती साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आपसे गुफ्तगू करेंगे। उनके साथ ही साथ तशरीफ़ फरमा हैं सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट 92 न्यूज़ तज्ज़ियाकार सोहेल इकबाल भट्टी साहब। भट्टी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया, आपसे भी गुफ्तगू करेंगे। जबकि कराची से हमें ज्वाइन करेंगे वहीद राजपर, उनसे भी हम जानने की कोशिश करेंगे। आज पाकिस्तानियों के लिए पाकिस्तान की तारीख का एक और अहम दिन है। आज 22वें वज़ीर-ए-आज़म का इंतखाब किया जाएगा और इसके लिए जोड़ तोड़ और ये सिलसिले अब तकरीबन इख्तिताम को हैं। और देखते हैं, शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग नून की जानिब से, अपोजिशन की जानिब से उम्मीदवार हैं, और जबकि इमरान खान ये लग रहा है कि हुक्मरान जमात की जानिब से अब ये वज़ीर-ए-आज़म का इंतखाब कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। यकीनी तौर पर बड़ा दिन है पाकिस्तानियों के लिए। जमहूरियत के इंतकाल को लेके जमहूरियत के तीसरा ये मुसलसल इक़्तिदार जो है वो मुंतकिल किया गया है। आज के प्रोग्राम में हम कुछ तज़किरा करेंगे पाकिस्तान के अवाम के जो मसाइल हैं और इन मसाइल से जुड़ी कहानियों का। रेलवे की 3848 एकड़ ज़मीन वागुजार हो चुकी है। 4000 एकड़ से ज़ायद अभी भी कब्ज़े में है। किसके कब्ज़े में है और ये वागुजार क्यों नहीं हुई, ये हम होती साहब से जानना चाहेंगे। इसके साथ साथ भट्टी साहब से हम जानेंगे, एफिडेंस स्कैंडल में हमने देखा हनीफ अब्बासी को तो सज़ा हो गई, लेकिन इससे बड़े बड़े कारनामे अंजाम देने वाले मरकज़ी मुल्ज़िम अभी भी कानून के शिकंजे से बाहर क्यों हैं। इसके साथ साथ वहीद राजपर, कराची का बड़ा पार्क अलादीन पार्क, इसको अब एक निजी कंपनी के हवाले कर दिया गया है। ये मामला क्या है, इससे फ़ायदा किसने उठाया है, ये वहीद से हम जानने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डालने के बाद FATF की टीम जो है वो पाकिस्तान का दौरा मुकम्मल कर चुकी है। उनकी फाइंडिंग्स क्या हैं, सिफारिशात क्या हैं, ये हम भट्टी साहब से जानेंगे। स्कूलों के मामले, शोबा तालीम और जो नए स्कूल तामीर किए जा रहे हैं, इनको लेकर कितना बजट लगाया जाता है और इस बजट को लगाने के पीछे मकसद क्या है और ये पैसा कहाँ से आता है, होती साहब से हम जानने की कोशिश करेंगे। पावर डिवीजन में फर्नेस लॉबी मुतहर्रिक है। LNG दरामद और सप्लाई मंसूबे को बड़ा झटका लगा है। ये लॉबी कर क्या रही है, कैसे अवाम को नुकसान दे रही है, ये हम भट्टी साहब से जानना चाहेंगे। लेकिन सबसे पहले होती साहब आपकी तरफ आऊँगा। रेलवे की 3848 एकड़ ज़मीन वागुजार हो चुकी है, 4000 से ज़ायद अभी तक नहीं है। इस पर कब्जा किसने कर रखा था और जो ज़मीन वागुजार नहीं हुई उसे कैसे वागुजार करवाया जा सकता है? जी, ये स्टोरी शुरू होती है आज से कोई 8-10 साल पहले। रॉयल पाम नामी एक स्कैंडल बना था, उसमें रेलवे की ज़मीन इन्वॉल्व थी। उस पर कोई, जब मैं प्रिंट मीडिया में काम करता था तो हमने कोई 4-5 स्टोरीज़ भी की। उससे ये चीज़ सामने आई कि ये जो ज़मीन है, जो लिखी हुई है कागज़ पे कि ये इतनी है और इस पे कब्ज़ा इतनी पे है, तो उसमें मुझे शक पड़ा। तो मैंने उसके पीछे जाकर उनके रिकॉर्ड्स देखने की कोशिश की तो पता चला कि मेरा शक सही था। ज़मीन के पीछे रिकॉर्ड्स जो मौजूद हैं वो रिकॉर्ड गलत तरीके से बने हुए हैं। अब ये कोशिश कर रहे हैं कि उसको कंप्यूटराइज़ करें, लेकिन कंप्यूटराइज़ क्या चीज़ होगी? कंप्यूटराइज्ड वो हिस्ट्री होगी कि ये ज़मीन इतनी थी, इतनी पे कब्ज़ा हो गया है, इतनी अभी बाकी है। जो बाकी है वो लिखेंगे तो साथ लिखेंगे कि इतने पे कब्ज़ा है, तो उसके दरमियान जो फ़र्क है वो फ़र्क गलत तहरीर कर देते हैं ये, और कंप्यूटर में भी वही डाल देते हैं। और ये काम अब शुरू है, इस वक्त पिछले हफ्ते से ये काम शुरू हो चुका है। जब ये काम शुरू हुआ तो मैंने मुतल्लिका लोगों से पूछा, वो पार्लियामेंट में आए हुए थे, तो वो अपना एक बयान कर रहे थे कि हमारी सूरत हाल क्या है ज़मीनों की। तो मैंने उनसे पूछा कि भाई, आपकी ज़मीनों के तो मामलात कुछ और हैं। आप लोगों ने जो बताया है कि हमारी ये ज़मीनें हैं, ये वागुजार कर चुके हैं हम, ये ज़मीनें रहती हैं, तो जो आप कहते हैं रहती हैं, उन ज़मीनों का सही रिकॉर्ड है और जो वागुजार हो चुकी हैं वो सही तरह वागुजार हो चुकी हैं, या उनके साथ भी अटैच और पार्सल्स यानी कि टुकड़े थे और आपने उनको वागुजार ही नहीं कराया? आपने उनको यही नहीं समझा कि भाई ये हमारी ज़मीन है, वो क्यों किया आपने? तो उसके पीछे भी एक कहानी है छोटी सी। वो ये है कि इन्होंने कर करा के या दे दिला के उस ज़मीन को रहने दिया उन लोगों के पास। उनके पास कागज़ नहीं है, मिली भगत से उनके पास कागज़ नहीं है, वो कागज़ जाली बन चुके हैं। अब वो जाली कागज़ जो बंदा आके दिखा रहा है उसको कहा जा रहा है कि भाई ठीक है, ये तुम्हारी है, रेलवे की ज़मीन ज़रा परे है। अब ये जो सिलसिला है,
یہ کہتے ہیں کہ ہم نے 3848 ایکڑ زمین واگزار کر لی ہے. در حقیقت یہ واگزار زمین کے ساتھ اس سے زیادہ زمین اور تھی جس کو واگزار کرنا تھا. 7-8 ہزار ایکڑ زمین ابھی تک واگزار ہو جانی چاہیے تھی, اور کہتے ہیں کہ 4100 ایکڑ ابھی باقی ہے. یہ 4100 ایکڑ نہیں ہے. 4100 ایکڑ صرف پورے پاکستان میں, یا صرف آپ لاہور؟ یہ پنجاب میں زیادہ ہے اور سندھ میں زیادہ ہے. جو بلوچستان میں ہے وہ کم ہے, اور بلوچستان میں 28,000 ایکڑ ہے, 2800 ایکڑ ہے, اور جو 9,700 ایکڑ ہے وہ ہے خیبر پختونخوا میں. اب یہ جو اتنی زمینیں ہیں جو واگزار ابھی ہونی ہیں, یہ ان کا کمپیوٹیشن بھی انہوں نے غلط کی ہوئی ہے. مثلا اگر آپ کہتے ہیں کہ 4100 ہے ابھی واگزار ہونی ہے, تو یہ سندھ اور کے پی اور بلوچستان میں اتنی زیادہ کیوں پڑی ہوئی ہے؟ یہ بھی ان کے ریکارڈ غلط ہیں. ان کی غلطی کی وجہ سے جو کہ میں نے پکڑی, مجھے پتہ چلا کہ یہ معاملہ اور ہے. معاملہ یہ ہے کہ جو جعلی کاغذ بنا لے, اس جعلی کاغذ کی تصدیق انہوں نے نہیں کی. کسی آفس جا کے انہوں نے یہ نہیں پوچھا ریونیو کے کہ یہ بندہ کہتا ہے کہ یہ تو میری زمین ہے اور یہ فلاں سن سے ہے. تو اس میں پھر ایک اور مسئلہ بھی آتا ہے. وہ کہتے ہیں اچھا 20 سال تو ہے کہ نہیں, وہ بیٹھے ہوتے ہیں نا وہ یہاں ادھر سگریٹ لگا کے, اور وہ کہتے ہیں 20 سال تو ہے کہ نہیں. تو 20 سال کیا تھی, ان لوگوں نے 30-40 سال پہلے زمینوں کے. ریلویز کے پاس کیا اپنا کلیم نہیں ہے؟ ریلوے کا کلیم کے میں آخر میں بتاؤں گا, کیونکہ وہ کہانی پھر ہم نے ان سے سنی کہ ریلوے کا کلیم کیا ہے. اور یہ بہت انٹرسٹنگ بات ہے جو آپ نے کہی. ان کا جو کلیم ہے نا, جن کے پاس ہے یہ زمین, ان کا کلیم یہ ہے کہ یہ میرے پاس کاغذ ہے. اس کاغذ کو چیک نہیں کرایا گیا اور اس پہ مان لیا گیا. اب ریلوے چیک کس طرح کرتا کہ اس کے پاس, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں, اپنا ایک کلیم ہونا چاہیے. کلیم کیا ہے؟ یہ ہوا یہ کہ انگریز نے یہاں پہ یہ زمینیں حاصل کی, ان پہ پٹری بنائی, اس کے ساتھ انہوں نے لاجسٹکس بنائی. جس طرح موٹر وے کے ساتھ ہے نا کہ کہیں ڈپو بن رہا ہے, کہیں فلاں بن رہا ہے, اس طرح انہوں نے لاجسٹکس بنائی, ریلوے اسٹیشن بنائے, گودام بنائے, جو کارخانے ہیں, ورکشاپیں ہیں, یہ بنائیں. اب یہ بنا کے انہوں نے ان کے ساتھ بھی, پرانے زمانے میں یہ ہوتا تھا جس طرح ڈی سی کا گھر آپ دیکھیں جی 25 کنال پہ ہوتا ہے, اس طرح ان کا گودام بھی 100 کنال پہ ہوتا تھا. تو وہ جو گودام اور وہ سب کچھ تھا, اس پہ آہستہ آہستہ قبضہ ہوتا گیا بمائے بلڈنگ, اور وہاں پہ نئی نئی بلڈنگیں اور منزل پلازے بننے شروع ہو گئے. ان کے پاس ریکارڈ یہ ہے کہ انگریز کے پاس یہ زمین تھی. انہوں نے انگریز کی یہ زمین, جو برٹش ریلوے ہے, جس میں اس علاقے کو وہ ویسٹرن ریلوے کہتے تھے, اب تو پاکستان ریلوے ہو گئی ہے, اور بنگلہ دیش میں اس کو ایسٹرن ریلوے کہتے تھے. ایسٹرن ریلوے اور ویسٹرن ریلوے کا ریکارڈ انہوں نے طلب ہی نہیں کیا برٹش انڈیا لائبریری سے, وہ موجود ہے وہاں پہ. برٹش انڈیا لائبریری میں صرف سیاسی باتیں نہیں لکھی ہوئی ہیں, یہاں کی جائیدادیں بھی لکھی ہوئی ہیں. وہ جو ریکارڈ ہے اس سے میچ ہی نہیں کیا. جب ہم نے ان سے پوچھا کہ بھئی آپ نے تو اس ریکارڈ سے میچ نہیں کیا اس کو, اس کے بغیر آپ کمپیوٹرائزیشن کر رہے ہیں. آج کل یہ فراڈ جاری ہے. اس فراڈ کو آج کل میں ہی روکنا ہوگا. حکومت کو چاہیے کہ وہ, اگر رائل پام جیسا بڑا فراڈ ہو سکتا ہے تو کوئی بہت ہی بڑا اور بھی فراڈ ہو رہا ہوگا. اور یہ جو بڑے فراڈ ہیں, ان کو روکنے کے لیے حکومت کے پاس ایک ہی طریقہ ہے کہ برٹش انڈیا لائبریری, اگر اس کا ریکارڈ کہیں آرکائیوز میں پڑا ہوا ہے, برٹش انڈیا آفس جی لائبریری, یا اس کا آرکائیو میں ریکارڈ پڑا ہے, وہ نکالیں اور معلوم کریں کہ بھئی ایکچول کیا تھی, اور پھر اس پہ یہ نہ دیکھیں کہ کسی پاس کاغذ ہے یا نہیں. نو, پھر یہاں پہ آگے ریکنسیلیشن یا آڈٹ نہیں ہونا چاہیے. وہ زمین ہے وہ ریلوے کی ہے, جو ویسٹرن ریلوے کی زمین تھی. اس زمین کو یہ حاصل کر کے کہیں کہ بھئی ہم نے کسی کی نہیں ماننی, اور اس کے لیے ان کو چاہیے کہ سپریم کورٹ نے آرڈر دے دیا ہوا ہے کہ یہ زمین ان کی ہے. اب اچھا, کے پی والے, سندھ والے اور پنجاب والے, وہ اس میں بھی مدد نہیں دے رہے. یہ جو جھوٹا ریکارڈ ہے, یہ آپ رائل پام کا تذکرہ کر رہے ہیں, جو آپریشن کیا گیا تھا خواجہ سعد رفیق کے دور میں, اس پر رد عمل سامنے آیا تھا, وہ دوسری پارٹی زیادہ انفلوئنشل تھی. یہی ہے نا, ایک تو انفلوئنس ہوتا ہے, ایک ریکارڈ ٹیمپرنگ کی ہوتی ہے نا. اب یہ ہے کہ جو پنجاب میں اور سندھ میں زمین ہے, اب پنجاب اور سندھ میں سب سے زیادہ زمین ہے ریلوے کی, وہاں پہ وہ لوگ کارروائی ہی نہیں کر رہے. اچھا, یہ لوگ کہہ رہے ہیں, اب انہوں نے اناؤنس کیا ہے کہ ہم, سپریم کورٹ نے جو آرڈر کیا ہے ویکیشن کا, ہم اس پہ سپریم کورٹ کی توہین کا الزام لگا کر جو اٹارنی جنرل آف پاکستان ہے اس کو کہیں گے کہ ان دونوں حکومتوں کو, پنجاب کو اور سندھ کو, نوٹس بھیجیں کہ آپ توہین عدالت کر رہے ہیں, لیکن اپنا ریکارڈ صحیح نہیں کر رہے. ٹھیک. یہ کچھ ریلوے کے معاملات ہیں. ریلوے کی زمینیں, کتنی زمینیں جن پہ قبضہ ہے, کتنی کو واگزار کروا لیا گیا, اور کس طریقے سے کاریگری یہاں کی گئی ہے.
कराची का इलादीन पार्क एक निजी कंपनी को दे दिया गया है। वहीद ये बताइएगा, ये किसने दिया है ये पार्क और किन शराइत पे दिया गया है, और क्या इसके लिए बाकायदा कोई अनाउंसमेंट हुई, कोई बिडिंग हुई? देखें जी, ये फैसल साहब कराची का सबसे बड़ा पार्क है अलादीन पार्क, जो निजी कंपनी को दिया गया है। ये बड़ा स्कैंडल है। महकमा बल्दियात और KMC की जानब से ये पार्क जो है वो निजी कंपनी को दिया गया, बगैर ऑक्शन के दिया गया, ना टेंडर हुआ, ना कुछ, किसी को मौका नहीं दिया गया दूसरी कंपनियों को कम्पीट कर सकें। तो 45 एकड़ शुरुआती तौर पर दी गई थी ज़मीन KMC की जानब से, बगैर टेंडर के, बगैर ऑक्शन के। तो इस वक्त भी निजी कंपनी जो है 45 एकड़ से ज़ायद जो है 75 एकड़ पर कब्ज़ा करके बैठी हुई है गैर कानूनी तरीके से। इसकी जो है ये मामला आया है एंटी करप्शन की जानब से, इंक्वायरी रिपोर्ट में सामने आए हैं ये मामला सब। तो कल इस सिलसिले में चीफ सेक्रेटरी की सदारत में मीटिंग भी थी, उसने ये मामला चेयरमैन एंटी करप्शन को भेज दिया है, सेक्रेटरी बल्दियात से रिपोर्ट मांगी है। आज इस पर जो है अहम मीटिंग भी है, तो इस पर क्या करना है तो एंटी करप्शन की जानब से। तो ये रफ़ाई प्लाट भी है जिसमें एंटी करप्शन की रिपोर्ट में मज़ीद इंकशाफात किए गए हैं कि रफ़ाई एराज़ी पर जो है कमर्शल सरगर्मियाँ शुरू कर दी गई हैं, 11 शादी हाल बनाए गए हैं, दुकानें बनाई गई हैं, पार्किंग फ़ीस भी जो है गैर कानूनी तरीके से ली जा रही है, दाखिला फ़ीस भी जो है वो भी गैर कानूनी तरीके से ली जा रही है। तो ये कंपनी के खिलाफ जो है एंटी करप्शन की जानब से एक वो इंक्वायरी शुरू कर दी गई है। और ये कराची का पोश इलाका है गुलशन इकबाल, जहाँ पर ये पार्क कायम है। वैसे किसी को अगर सेफ साइड देनी हो, सेफ एग्जिट देनी हो, तो ये महकमा इन्वॉल्व होते हैं। तारीख में हमने ये भी देखा है, कहीं उसी सिलसिले की कड़ी तो नहीं लग रही जो एक्शन लिया गया है। फैसल, हमने पहले बार प्रोग्राम में कराची के हवाले से स्टोरीज की और हमारे रिपोर्टर्स ने बहुत ज़बरदस्त किस्म के वहाँ से स्कैंडल्स फाइल किए और बहुत से मामला उन्होंने टेकअप किए। वो हेल्थ शोबे से मुतल्लिक थे, वो दीगर तरक्याती प्रोग्राम से मुतल्लिक थे कि महकमे एंटी करप्शन जो सिंध का है, जिसका नाम एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट है, उन्होंने इंक्वायरी शुरू कर दी है, उन्होंने रिकॉर्ड हासिल कर लिया है। तो मैंने हमेशा ये सवाल किया कि एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट सिंध का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो अच्छा नहीं है। जिस मामले को इन्होंने मंतकी इंजाम तक पहुँचाने की बजाय, करप्शन में मुलव्विस अफसरान के खिलाफ कार्रवाई की बजाय उस मामले को फाइलों के अंदर सेटल करना है और उसको ख़त्म करना है, तो वो इस महकमे के पास पहुंचता है। इसके ट्रैक रिकॉर्ड के ऊपर कोई बड़ा केस नहीं है। डॉक्यूमेंट हासिल करते हैं, रिकॉर्ड की रसाई हासिल करते हैं, मुल्ज़मान को आइडेंटिफाई करते हैं और उसके बाद मामला खामोश हो जाता है। मेरे ख्याल में यहाँ पर भी एक इंक्वायरी होनी चाहिए कि जितने बड़े बड़े स्कैंडल इन्होंने टेकअप किए, रिकॉर्ड हासिल किया, लेकिन उन अफसरान के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। अब यहाँ पर भी मामला यही लग रहा है, इन्होंने मामला टेकअप कर लिया और उसके बाद कुछ अरसे बाद पता चलेगा कि सब कुछ तय पा गया। याद होगा 7 महीने पहले इन्होंने पेपरा के दफ्तर पर हमला किया था, पेपरा, और वहां पे जाके कहा था कि इसमें करप्शन हुई है। वो केस गया कहाँ गया? इसका मतलब ये हुआ कि वो बजाय इसके कि वो जो इन्होंने रेड किया उसका कोई नतीजा निकलता और कुछ अफसर पकड़े जाते पेपरा के, वो मामला ही ठप हो गया। ये था सिंध के अंदर। वहीद जी हमारे साथ मौजूद है। वहीद, आपसे मैं लास्ट कमेंट चाहूंगा। अभी हम यही बात कर रहे हैं कि महकमा एंटी करप्शन सिंध जो है, अगर आपको सेफ एग्जिट चाहिए तो इससे पहले तारीख यही बताती है कि ये महकमा इन्वॉल्व होता है और फिर उसके बाद इसमें मुलव्वस लोगों को एक रास्ता मिल जाता है। एक ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद जब लौट कर आएंगे यही सवाल आपके सामने रखूंगा। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। वहीद राजपर से हम बात कर रहे थे कराची में इससे पहले, और अलादीन पार्क कराची का जिसको एक निजी कंपनी के हवाले किया गया, महकमा एंटी करप्शन की जो चेयरमैन हैं उन्होंने इजाज़त भी मांग ली है, अब इस पर वो कार्रवाई भी कर रहे हैं। वहीद, यही हम स्टूडियो में भी डिस्कस कर रहे थे कि महकमा एंटी करप्शन सिंध, अगर आपने किसी को सेफ एग्जिट देनी है, किसी को बचाना है, तो ये महकमा तब इन्वॉल्व होता है। अब निगरां हुकूमत के दौरान इस महकमे का इन्वॉल्व होना, आपको क्या लगता है, आपका मुशाहिदा और तजर्बा क्या कह रहा है? देखें फैसल साहब, ये तो एंटी करप्शन की जो पुरानी इंक्वायरियां भी हैं, देखें तो वो उनमें कोई कार्रवाई, कोई ख़ास कार्रवाई नहीं हुई है। ये जो क्लार्क हैं, ये छोटे जो अफसरान, कोई बड़े अफसर में कोई हाथ नहीं डालता। तो कहने का मकसद है
کہ سپرا کی انکوائری بھی تھی, ایریگیشن کی, سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی, اسی پروگرام میں ہم ڈسکس کر چکے ہیں, لیکن وہ اس پر ابھی تک کوئی کارروائی نہیں ہوئی. بڑے بڑے افسران ہیں اس میں انوالو, زمینوں کے اسکینڈل ہیں اینٹی کرپشن میں, تو اس پر بھی کوئی خاص کارروائی نہیں ہو سکی ہے. یہ بڑا ایک کراچی کا بڑا پارک ہے جہاں پر رفائی پلاٹوں پر جو ہے سرگرمیاں کی جا رہی ہیں کمرشل, تو یہ بھی آج بھی چیئرمین اینٹی کرپشن جو ہیں وہ آج ریٹائرڈ ہو رہے ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے تو یہ کاروائی اگر یہ کر کے جا رہے ہیں موجودہ چیئرمین, تو اگلا جو چیئرمین آئے گا, جو اینٹی کرپشن کی ٹیم آئے گی, وہ ان کی پالیسی کیا ہوگی, اس کو کنٹینیو کریں گے. کارروائیاں جو ہو رہی ہیں, نئی گورنمنٹ آ رہی ہے پیپلز پارٹی کی, تو اس کی بھی کوئی خاص جو اگر بیک گراؤنڈ ہم دیکھیں تو خاص ریپوٹیشن نہیں رہی ہے. پرانی جو بھی انکوائریاں ہیں, یہاں پہ وحید آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا, یہ معاملہ بلدیات کا بھی ہے. کے ایم سیز جو ہیں وہ وسیم اختر صاحب, وہ ایم کیو ایم کے لوگ وہ دیکھ رہے ہیں, ڈی ایم سی صوبائی حکومتوں کے انڈر تھیں, اس سے پہلے جام خان شورو ان کے منسٹر تھے, تو یہ آپس میں پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے بھی معاملات طے نہیں ہو پا رہے تھے. اگر انکوائری ہوتی ہے تو پھر بھگتے گا کون؟ دیکھیں فیصل صاحب, اس میں تو بڑے بڑے لوگ ہیں, یہ پیپلز پارٹی کے دور میں ہی دیا گیا ہے, تو کے ایم سی کے افسران بھی آئیں گے, بلدیات کے جو افسران ہیں وہ بھی اس میں ان پر اثر انداز ہوں گے. یہ انکوائری تو ان پر بھی ملبہ گرے گا, ظاہری ہے. تو ہے ہی تو ان کے اپنے لوگ, تو اینٹی کرپشن بھی ان کا اپنا ہی ہے, وہ بھی اپنے لوگ بیٹھے ہوئے ان میں. تو اصل میں سیاست ہے نا, اینٹی کرپشن میں اگر ان کو آزاد چھوڑیں گے تو افسران کام کریں گے. تو اکثر جو پوری سندھ بھر میں جو ڈپٹی ڈائریکٹرز لگے ہوئے ہیں اینٹی کرپشن میں زونز کے, تو وہاں پہ ان کے اپنے بندے بیٹھے ہوئے ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے یہ معاملہ بھی انہی کا ہی ہے, انہی کے دور میں دیا گیا ہے پارک, اور ابھی جو ان کے بندے بھی اپنے بیٹھے ہوئے ہیں. مجھے نہیں لگتا ہے کہ اس میں بھی کوئی, یہ بھی لگتا ہے معاملہ نیب میں ہی جائے گا, اسی میں ہی جو ہے کارروائی ہو سکے گی. ٹھیک, بہت شکریہ وحید راجپور, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. شاید معاملہ یقینی طور پر نیب میں ہی بھیجنا پڑے گا. اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ سندھ کی ہم نے بات کی, ایک بہت بڑا اسکینڈل کہ انہوں نے آغاز کیا تھا کہ سندھ کے غریب کسانوں کو سستے دام کے اوپر, سبسیڈائز ریٹ کے اوپر ٹریکٹر فراہمی اسکیم تھی. آغا جان اختر صاحب سابق چیئرمین پورٹ قاسم اتھارٹی بھی رہے ہیں, ان کے خلاف اس اسکینڈل کی تحقیقات ہوئیں کہ کس طریقے کے ساتھ غریب کسانوں کو ملنے والے ٹریکٹروں کے اندر کروڑوں اربوں روپے کی کرپشن کی گئی. لوگوں کو ٹریکٹر نہ ملے, کاغذوں میں ملے, لیکن عملی طور پر ٹریکٹر مارکیٹ میں فروخت کر دی گئے. اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ سندھ نے ایف آئی آر کا اندراج کیا, آغا جان اختر صاحب کو اس کے اندر نومینیٹ کیا. اس کے بعد آج تک کچھ پتہ نہیں چلا کہ اس اسکینڈل کے کیا بنا. وہ جعلی خریداری تھی اور جعلی فروخت. ایگزیکٹلی, اور اس کے بعد وہ معاملہ ٹھپ ہو گیا. اربوں روپے کا اسکینڈل تھا, پیسے ریئل تھے, باقی سب کچھ ورچوئل تھا. باقی سب کچھ ورچوئل تھا. ٹھیک ہے, تو یہ بٹی صاحب انتہائی اہم نکات ہیں. یہی وہ طریقے ہیں, وہی محرکات ہیں جن کی وجہ سے ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ میں پاکستان کا نام شامل ہے. یہ 4 افراد پر مشتمل وفد جو ہے, اس نے اب دورہ مکمل کر لیا ہے پاکستان میں. کیا فائنڈنگز ہے اس کی, اور سفارشات کب تک وہ اپنی پیش کر دیں گے؟ فیصل, یہ 13 اگست کو یہ ایف اے ٹی ایف کا ایشیا پیسیفک گروپ پاکستان پہنچا تھا. تمام ادارے جو سارے اس کا حصہ تھے, جس کے اندر نیب, ایس سی سی پی, نیکٹا, ایف آئی اے, اسٹیٹ بینک آف پاکستان, وزارت خزانہ, سب لوگوں نے وہاں پہ بڑی ڈیٹیل ڈسکشنز ہوئیں. انہوں نے تمام اقدامات کا, معاملات کا جائزہ لیا. پاکستان کی جانب سے اور متعلقہ اداروں کی جانب سے بہت سے زبردست قسم اقدامات لیے گئے, اور اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے جو ہم نے سمٹ بینک کی سندھ بینک کے ساتھ مرجر کی سٹوری کے حوالے سے معاملہ ٹیک اپ کیا تھا. اور ایف آئی اے جس اسکینڈل کی تحقیقات کر رہا ہے, 2010 میں منی لانڈرنگ ہوئی, 2015 میں ڈیڈکٹ ہو گئی, خاموشی ہو گئی, لیکن اس کے بعد پریشر آپ کے اوپر بڑھ رہا ہے, آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے کہ آپ سخت اقدامات نہ کریں. اب انہوں نے سارا جائزہ لیا. اس اجلاس کے دوران جو 3-4 چیزیں پوائنٹس مین سامنے آئے ہیں, پاکستان کے اندر ہم دیکھتے ہیں کرپشن کے خلاف جو کارروائیاں کی گئی ہیں, اور نیب کے کردار کو اسپیشلی, اور سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کے کردار کو اس حوالے سے کہ انہوں نے جو منی لانڈرنگ کے روک تھام کے حوالے سے اقدامات کیے ہیں. ایس سی سی پی نے اینٹی منی لانڈرنگ ریگولیشنز تیار کی, نیب نے اینٹی منی لانڈرنگ انیشیٹو لیے, کارروائیاں کی, زبردست طریقے کے ساتھ تحقیقات کا سلسلہ جاری ہے. تو ان کے رول کو اپریشیٹ کیا گیا. دوسری جانب اسٹیٹ بینک آف پاکستان اور اس کے بعد فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ, ان کے کردار کو بڑا وہاں کرٹیسائز کیا گیا, اور ان کو تحفظات تھے. اس کے ساتھ ساتھ ایف آئی اے کے کردار, منی لانڈرنگ کے روکنے کے حوالے سے ایف آئی اے کے کردار کے اوپر بھی تحفظات کا اظہار کیا گیا, اور نیکٹا کے حوالے سے بھی بہت سے سوالات اٹھائے گئے. اب یہ اپنا دورہ تو مکمل کر کے جا چکے ہیں. اوورآل انہوں نے جو پاکستان نے اب تک انیشیٹو لیے ہیں ان کو اپریشیٹ کیا گیا ہے, لیکن ابھی بھی انہوں نے جاتے ہوئے پاکستان کو 150 سوالات پر مشتمل وہ کویسچنئر تھما کے گئے ہیں.
150 सवालात पर मुश्तमिल, और कहा गया है कि जो आपने कुछ बेहतरी के इक़दामात किए हैं, अगर आपने ग्रे लिस्ट से निकलना है और ब्लैक लिस्ट में जाने से बचना है तो इन 150 सवालात जो हम आपको दे के जा रहे हैं इनके जवाबात भी दीजिए और मजीद आपको इक़दामात करना होंगे। मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से आपको ज़ीरो टॉलरेंस के ऊपर अमल करना होगा। वो भले कोई आपका बहुत बड़ा लीडर है, भले कोई भी हाई प्रोफाइल पर्सनैलिटी है, आपको कार्रवाई करनी होगी और इसको रोकना होगा। इसके साथ 31 अगस्त तक पाकिस्तान ने इन 150 सवालात पर मुश्तमिल सवालनामे के जवाब जमा करवाने हैं। उसके बाद दोबारा यही वफद अक्टूबर में पाकिस्तान का विजिट करेगा। तकरीबन 8 से कोई ये तो वजीर खजाना जो भी होंगे सर मंडवाते ही ओले पड़े, वो उनको तो आते साथ ही ये वजीर खजाना की, मैं एक वजीर खजाना की बात करूं। देखें, इनको पहली बात, ये हमारा यौम आज़ादी था जिस दिन एक 5 स्टार होटल में बैठ के इन बड़े बड़े अफसरान को बुलाया गया और उनको चार्जशीट दी गई। ये 135 सवालात जो हैं ये चार्जशीट है। पाकिस्तान को अपने यौम आज़ादी पर एक चार्जशीट दी गई। हम इस जगह पिछले 5-6 महीने बैठकर FATF पे ये कहते रहे हैं कि ये चार्जशीट से बचें। उसमें करने बेसिक 2 काम थे। एक आपने इसका जिक्र किया हुआ है, एक तो आपने फाइनेंशियल जो यूनिट है, मॉनिटरिंग यूनिट, कि इसको आपने मैकेनाइज करना है। इसका जो मैकेनिज्म है टोटल उसको चेंज करके कि ताकि हर मनी लॉन्ड्रिंग की रकम पकड़ी जा सके, ख़ास तौर पे उन लोगों को जो कि टेररिज्म में इन्वॉल्व है। दूसरा जो काम था वो ये था कि हर तहसील, चाहे वो 1 रुपए की हो चाहे वो 1 अरब रुपए की हो, उसको बैवक़्त पकड़ा जाए। परसों जो बंदे गिरफ्तार हुए हैं आसिफ जरदारी के नाम पे, वो बंदे जो थे उनकी वक्त पे तरसील नहीं पकड़ी गई थी, वो बाद में पकड़ी गई है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान के अंदर भी स्कैंडल होते रहे और इन्होंने ये काम नहीं किया, और पाकिस्तान पर जो इल्ज़ाम है कि यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है और वो तखरीबकारों को मिल रही है, रकम मिल रही है, ये 2 काम इन्होंने इसके लिए मैकेनिज्म नहीं बनाए। और हम यहाँ पर बैठकर स्टोरियां कर चुके हैं कि वो मैकेनिज्म है क्या। अब जो ये सूरत हाल है, 135 जो आप कह रहे हैं कि लिस्ट है, ये दर हकीकत इन्हीं 2 सिस्टम्स के मुख्तलिफ वो हैं, फिशर्स हैं, आगे इसके पॉइंट्स हैं, इसकी लॉडर बनी हुई हैं। इनमें जो इन्होंने करना है वो क्या करना है? उन्होंने ये करना है कि जो भी इंटरनेशनल मैकेनिज्म है तरसीलात का, रकूम की ट्रांजैक्शंस का, उसके साथ अटैच होना है। ये अटैच नहीं हो रहे पिछले 3 साल से। आप होती सब कह रहे हैं कि रियल टाइम डिटेक्शन करनी अगर मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, सिर्फ इन्होंने नहीं करनी, इन्होंने कनेक्ट होना है इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन सिस्टम से जो मॉनिटर्ड है। ये वो कर नहीं रहे 3 साल से। भट्टी साहब, आपसे एक जानिब ये FATF की सिफारिशात आ जाएंगी, दूसरी जानिब लग रहा है कि IMF के पास जाना पड़ेगा और उनकी शराइत आ जाएंगी। ये इसको बैलेंस करना कैसे बैलेंस हो सकेगा? फैसल, ये तो बहुत बड़ा चैलेंज होगा असद उमर साहब के लिए, इमरान खान साहब के लिए, उनकी इकोनॉमिक टीम के लिए। उन्होंने इस चैलेंज से निपटना है। वो ऑफ कोर्स एक चैलेंज लेके आ रहे हैं, उन्होंने इस टास्क को एक्सेप्ट किया है, लेकिन उनसे बात नहीं हुई, वो अब देखें ना इन्होंने की अभी तक, और ना जो लोग बाहर से आए थे। असद उमर जो कि होने वाला वजीर खजाना है, उससे बात ही नहीं हुई अभी तक। सर, अब होगी बात जब 31 अगस्त को हमने अपने सवालात के जवाब देने हैं। 8 अक्टूबर को दोबारा जब ये वफद आएगा तो उस वक्त असद उमर साहब, उनकी टीम यहाँ पर मौजूद होगी। जो वो सवालात देकर गए हैं, जो उन्होंने रिजर्वेशन शो किए हैं, उनके ऊपर क्या हम स्टेप्स लेते हैं वो शो करना होगा। लेकिन मामला ये है, जो सबसे बड़ी अलार्मिंग बात है कि यहाँ पर बैठे हुए इक़्तिदार के अंदर रहने वाले लोग, जब वो बरसे इक़्तिदार रहे, उन्होंने अरबों रुपए की जब मनी लॉन्ड्रिंग करनी हो तो फैसल साहब वो अपना पूरा बैंक कायम कर लेते हैं। समिट बैंक उसकी सबसे बड़ी मिसाल है मनी लॉन्ड्रिंग करने के लिए। तो कहां पर हमारे कानूनी सुकम है, कहां पर वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, कहां पर उसका फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट है। जब इस तरह के बैंक बन रहे होते हैं, उसके बाद आप डिडक्ट करते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग हो चुकी है और 5 साल तक आप कोई एक्शन नहीं लेते। उसके बाद जिस 35 अरब रुपए के स्कैंडल की हम बात कर रहे थे, FIA की जो लोग लेटेस्ट रिपोर्ट बता रहे हैं, वो बता रहे हैं कि स्कैंडल का हुजम 100 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग से तजावुज कर रहे हैं। जब तक हम फिर अपने घर को, अपने निदारों को और इक़्तिदार के अंदर बैठ कर शख्सियात इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करती हैं, अपने फ्रंट मैन के जरिए बैंक्स कायम करके मनी लॉन्ड्रिंग का आगाज कर देते हैं, तो फिर क्वेश्चन तो उठेंगे। फिर 14 अगस्त को हमें चार्जशीट तो वो करेंगे, लेकिन असद उमर साहब को इस मामले को अब टेकअप करना पड़ेगा और जो उन्होंने रिजर्वेशन शो की हैं हमें उसके ऊपर अमल करना होगा, वरना ब्लैक लिस्ट की जो खतरे की घंटी है उसके सूरत अंदर हमारी इकोनॉमिक, जो हमारे मुआशियत का जो ऑक्सीजन है वो बंद कर दिया जाएगा। होती ये जो चार्जशीट है ना 135 नुकात की, इस चार्जशीट को जब असद उमर के सामने रखा जाए तो असद उमर का एक फर्ज बनता है, वो क्या कि आपने 3 साल से उनसे पूछें कि क्यों नहीं किया, और फौरी तौर पे दिन हमारे पास थोड़े हैं, असद उमर को एक इमरजेंसी एक्शन इस पे लेना पड़ेगा।
कैसे कैसे पैसे बनाने के तरीके इजाद किए गए, और भट्टी साहब का ये भी कहना है कि एक बैंक बनाया गया मनी लॉन्ड्रिंग के लिए। शोबा तालीम हम देख रहे हैं, जो सरकारी शोबा है, बिलखुसूस सरकारी जो तालीमी सिलसिला है, उसके हालात क्या हैं। ये जो स्कूल्स बनाए जाते हैं, आपकी स्टोरी, आपका ये कहना है कि एक स्कूल बनाने में 3 से 15 करोड़ रुपए लगाए जाते हैं। ये पैसा कहाँ से आता है और ये इतने महंगे स्कूल क्यों बनाए जाते हैं? पहले से मौजूद स्कूलों को अपडेट क्यों नहीं किया जाता? पाकिस्तान में पिछले 10-15 साल से एक रिपोर्ट की जा रही है, अखबारों में भी और चैनल्स पे भी, कि घोस्ट स्कूल हैं पाकिस्तान में। घोस्ट यानी कि ना वहाँ टीचर है ना वहाँ तालीम होती है, और वो सरकारी शोबे में, और वहाँ पे डंगर बंधे हुए हैं। ये होता है। लेकिन इससे बड़ा स्कैंडल है अब। वो स्कैंडल क्या है कि प्लानिंग कमीशन हर साल ये इजाज़त देता है कि भाई सूबे अपने स्कूल बनाए, क्योंकि 18वीं तरमीम के बाद सूबों के पास तालीम का महकमा चला गया, तो अपने स्कूल बनाए। उसमें इंटरनेशनल मदद जो है EAD इकनॉमिक अफेयर डिवीज़न के ज़रिए हासिल की जाती है, और उसको कहते हैं फॉरेन कंपोनेंट। वो रकम डाल के, कुछ अपनी रकम डाल के, तो उनको ट्रांसफ़र कर दी जाती है सूबों को, और वो देते हैं बजट से पहले डिमांड कि हमने इतने स्कूल बनाने हैं। जो पिछले 4-5 साल में, 10 साल में स्कूलों की डिमांड आई है, उसमें बहुत बड़ा स्कैंडल है। वो स्कैंडल क्या है? वो स्कैंडल ये है कि इन्होंने जहाँ जहाँ स्कूल हैं वहाँ वहाँ भी मांग लिए हैं। यानी कि एक स्कूल यहाँ पे प्राइमरी जो है वो है मौजूद, तो 2 फरलांग पे एक और मांग लिया है। इधर एक मिडिल स्कूल है तो 1 मील पे दूसरा मांग लिया, 1 किलोमीटर पे। इनको ये तजवीज़ दी गई थी इंटरनेशनल अदारों की तरफ से, और वो तजवीज़ किसके ज़रिए दी गई थी? इस वक्त जो वज़ीर ख़जाना है डॉक्टर शमशाद, राइट, उनके ज़रिए वर्ल्ड बैंक से भी आई थी कि आप पैसे लेते चले जा रहे हैं और दे नहीं पाते। आप एक काम क्यों नहीं करते कि ये बिल्डिंग बनी हुई है, यहाँ पे आपने बच्चे ज़्यादा अगर हो गए हैं तो आप इसमें डबल शिफ्ट लगाएं, और डबल शिफ्ट लगाने के लिए अगर आपके पास टीचर नहीं है तो टीचर एनरोल करें। तो 15 करोड़ का स्कूल बनाने के बजाय 15 करोड़ तो 10 साल 15 साल की टीचरों की तनख्वाह है, तो आप उसमें 2 करोड़ रुपए लगाकर उसके ऊपर डबल मंजिल बना लें, दूसरी मंजिल बना लें उसी स्कूल पर, तो ये स्कूल भी चलता रहेगा, और आप नए पैसे खर्च करने और कर्जा लेने, और जो कि आप वापस नहीं कर सकते, इस झंझट से जान छूट जाएगी। किसी सूबे ने नहीं माना। जब नहीं माना तो पिछले 2-3 साल से उनके साथ जो कम्युनिकेशन चल रही थी इस पर, उसके नतीजे में क्या हुआ कि अब एक लिस्ट बन रही है कि किस किस जगह स्कूल गैर जरूरी तौर पर बनाए गए, और उनमें से घोस्ट स्कूल कितने पैसे अब तक लग चुके हैं होती सब? ये असल में ये होता है कि चूंकि ये सालाना होता है, ये डिमांड होती है। सालाना डिमांड सबसे ज्यादा पंजाब की है। तकरीबन पिछले 2-3 साल में जो सालाना डिमांड पंजाब की आई है वो 300 अरब रुपए। 300 अरब रुपए डिमांड? 300 अरब रुपए डिमांड आई है, 300। और उसमें फॉरेन कंपोनेंट जो बाहर से कर्जा लिया गया है वो 75 अरब रुपए है, जो कि उसमें डाला गया है। अब वो डॉलर्स में मैं नहीं बता रहा, मैं रुपए में बता रहा हूं। वो 75 अरब रुपए हमने वापस करने हैं। जो यहाँ के पैसे हैं वो कहीं और लगने थे और उन्होंने उधर दे दिया। अच्छा, करते क्या है इन्होंने? जो प्रायोरिटी लिस्ट बनाई हुई है वो क्या है? पानी को पैसा नहीं देंगे, वो ठेकेदार को पैसा दे देंगे जिसने स्कूल बनाना है, और वो गैर जरूरी स्कूल है। वो बजाय इसके कि इसको प्लान करें कि डबल मंजिल बनाएं, चंद उस्ताद रखें और डबल शिफ्ट चलाएं, उसकी बजाय इन्होंने ये किया कि नहीं, उसमें पैसे नहीं है। आप उस्ताद नहीं रखेंगे तो एक उस्ताद से नौकरी देने में कितने पैसे ले लेंगे आप? वो तो बहुत थोड़े होते हैं। लेकिन एक ही दफा एक सियासतदान, एक ब्यूरोक्रेट, एक ठेकेदार मिलकर वो एक स्कूल बनाते हैं, 5-7 करोड़ रुपए अपनी जेब में डाल लेते हैं। ये सिलसिला जो है अब रुकना चाहिए। डॉक्टर शमशाद जो हैं उनकी ये तजवीज़ एक जगह पहुंची, तो मैंने उनसे पूछा कि ये तजवीज़ कब की है, तो उन्होंने कहा कि ये काफ़ी पुरानी तजवीज़ है कि इस तरह ना करें, ये काम करें कि डबल स्टोरी बनाएं। उसको ये मान नहीं रहे। मैंने फिर पूछा, जो एजुकेशन की कमेटी है उसमें उनसे पूछा, एक सवाल मैं ऐसे करता हूँ, चिट लिख के करता हूँ कि डॉक्टर शमशाद की तजवीज़ का क्या हुआ। वहाँ किसी को नहीं पता था, मिनिस्ट्री वालों को, कि ये तजवीज़ मौजूद है और इस पे कम्युनिकेशन हो चुकी है। मैंने उनको कहा कि इन पे कम्युनिकेशन हो चुकी है सूबों के साथ, उनको इसका पता भी नहीं था। इसका क्या मतलब है कि आइंदा 3-4 साल भी ये जारी रहेगा। अब जो हुकूमत आ रही है ये कहते हैं कि साफ चली शफाफ चली। ये साफ और शफाफ चलने का पहले घोस्ट स्कूल ख़त्म करें, उसके बाद अच्छा, यहाँ एक और ये जो आप एजुकेशन सिस्टम की बात करें, बट सब केपी के अंदर इवन इन माय सर्कल 44 स्कूल हैं जिनकी तामीर मुकम्मल नहीं है, ज़लज़ले में तबाह हुए थे, लेकिन टीचर्स वहां पे मौजूद हैं, खा वो टेंट में पढ़ा रहे हैं, खा वो दरख्त के नीचे पढ़ा रहे हैं। क्या स्कूलों के अंदर टीचर्स की हाजिरी, टीचर्स की खिदमात यकीनी बनाने की ज़रूरत है पंजाब में भी,
یا بلڈنگز بنانے سے یہ نظام بہتر ہو جائے گا؟ دیکھیے دونوں چیزیں آپس میں لازم و ملزوم ہیں، لیکن بلڈنگ بنانے سے پہلے آپ کی وہ پلاننگ، آپ کی وہ انٹینشن کہ کس طریقے کے ساتھ ہم نے عوام کو سرکاری اسکولوں میں اندر اب ٹرینڈ تو یہ بن چکا ہے نا کہ صرف غریب کا بچہ جا پاتا ہے، باقی تو پرائیویٹ اسکولوں کی طرف بہت بڑا ایک نیٹ ورک اسٹیبلش ہو چکا ہے جو ویل آف لوگ ہیں اپنے بچوں کو وہاں بھجواتے ہیں۔ جب آپ طے کریں گے کہ غریب کے بچے کو بھی اس کا رائٹ ہے، اس کا آئینی حق ہے کہ اس کو معیاری تعلیم ملنی چاہیے، تو پھر اساتذہ کی تقرری میرٹ کے اوپر اور اساتذہ کی اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ وہ صرف کاغذوں کے اندر تنخواہ نہ لے رہے ہوں بلکہ وہ موقع پر جا کر وہاں پڑھا بھی رہے ہوں۔ جب اساتذہ دستیاب ہوں گے تو پھر اسکول کی بلڈنگ بھی لازم ہے آپ کے لیے، پھر اسکول کی بلڈنگ میں جب اساتذہ جائیں گے تو کلاسز ہوں گی، بچے بیٹھیں گے تو وہ تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو سکیں گے۔ تو دونوں چیزیں آپس میں لازم و ملزوم ہیں، لیکن کے پی کے اندر گورنمنٹ نے ڈیٹرنس شو کیا، وہاں پر اساتذہ نے بہت بہتر طریقے کے ساتھ پرفارم کیا، جس کی وجہ سے وہاں پر ایجوکیشن کے انڈیکیٹرز بہت بہتر آئے ہیں۔ ٹھیک ہے بٹی صاحب، لاسٹ سٹوری ہے آپ ہی کی، آپ ہی سے میں جاننا چاہوں گا، جو ایل این جی لابی ہے بالخصوص پاور ڈویژن میں متحرک ہو چکی ہے، ایل این جی کی مزید درآمد بھی نہیں ہو رہی ہے، لابی کو کیا مسئلہ ہے اور دوسرا کتنا ماہانہ نقصان ہو رہا ہے؟ فیصل، لابی کو یہ مسئلہ کہ پاکستان گزشتہ 35-40 سالوں کے دوران فرنس آئل لابی کے شکنجے میں جکڑا ہوا تھا۔ ہمارے ہم فرنس آئل ہم امپورٹ کرتے ہیں اور ہماری جو بجلی کا 35-40% حصہ تھا وہ ہم مہنگی ترین فیول اور ڈلٹی فیول فرنس آئل کے اوپر ہم پیدا کرتے رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ آئی، بجلی کا بحران تھا ختم کرنا تھا، توانائی کا بحران تھا، گیس کا بحران کا ختم کرنا تھا۔ انہوں نے 2 حل دیے کہ ہمیں ایل این جی امپورٹ کرنا پڑے گی، ایل این جی امپورٹ کریں گے تو ٹرمینل چاہیے، ہمیں ٹرمینل لگائیں گے اور نئے پاور پلانٹس لگائیں گے، بجلی کا خاتمہ ہوگا اور ہم نے سستی بجلی بھی فراہمی کرنی ہے۔ یہ آپس میں ایک چین ہے، پوری آپس میں منسلک ہے۔ پاور پلانٹ لگ گئے، پاور پلانٹ لگوا دیے گئے، مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ نے، ایل این جی کی امپورٹ کے ایگریمنٹ ہو گئے، ایل این جی کا ٹرمینل لگ گیا۔ اب ایل این جی کی امپورٹ ٹرمینل موجود ہے، آپ نے اس کو کرایہ، ایک ٹرمینل جو دوسرا پاکستان گیس پورٹ کا ٹرمینل ہے، آپ نے اس سے ماہانہ 6 ایل این جی کی کارگو امپورٹ کر کے ری گیسیفائی کرنے ہیں، اور پھر وہ گیس آپ نے جو نئے پاور پلانٹس لگائے ہیں ان کو پوری صلاحیت کے اوپر 3600 میگا واٹ کے چلانے کے لیے گیس ان کو منتقل کرنی ہے تاکہ سستی بجلی پیدا ہو، ماحول دوست بجلی پیدا ہو۔ اب لیٹسٹ سچویشن کیا ہے؟ گزشتہ 3 سے 4 ماہ کے دوران پاور ڈویژن نے صدرن کو وہ ڈیمانڈ نہیں دے رہے کہ آپ ایل این جی امپورٹ، ہمیں آپ سے ایل این جی چاہیے۔ وہ کہتے ہیں آپ آر ایل این جی کے پاور پلانٹ بھلے کم چلائیں، بھلے بند رکھیں، آپ ایل این جی امپورٹ نہ کریں۔ فرنس آئل کی سپلائی بری طرح سے متاثر ہو چکی تھی چونکہ ہم ایل این جی استعمال کر رہے تھے، اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ایل این جی کے اوپر جو ہم بجلی پیدا کرتے ہیں وہ فرنس آئل کے مقابلے میں 3 روپے ایوریج ہمیں سستی پڑتی ہے، 3 روپے فی یونٹ۔ اب ہوا کیا ہے، مئی کے اندر بھی ہم پورے 6 کارگوز امپورٹ نہیں کر سکے، جولائی کے اندر بھی نہیں کر سکے، اور لیٹسٹ جو ہمیں ڈاکومنٹس ملے ہیں اگست کے مہینے میں پاکستان ایل این جی لمیٹڈ 6 ایل این جی کی کارگوز امپورٹ کرنے میں ناکام ہو گئی ہے، اس لیے کہ پاور ڈویژن کے اندر فرنس آئل لابی متحرک ہے۔ پی ایس او کو صرف کنکلوڈ کروں، پی ایس او کو انہوں نے دوبارہ آرڈر کر دیا کہ آپ فرنس آئل امپورٹ کریں، ایل این جی آپ امپورٹ نہیں کریں۔ آپ ایل این جی امپورٹ کریں گے تو آپ کا کم زر مبادلہ خرچ ہوگا، فرنس آئل پہ زیادہ جائے گا چونکہ کھپت زیادہ ہوگی فرنس آئل کی اتنی بجلی بنانے کے لیے۔ سوئی صدرن کو ڈیمانڈ نہیں دی جا رہی، جس کی وجہ سے پی ایل ایل آپ ایل این جی امپورٹ نہیں کر رہے۔ جب آپ ایل این جی امپورٹ نہیں کر رہے، ماہانہ آپ کو 42 کروڑ روپے کا نقصان ہوتا ہے اگر آپ 3 کارگوز کم امپورٹ کرتے ہیں۔ اگست کے مہینے میں ایک مرتبہ پھر ہمیں 42 کروڑ روپے کا نقصان کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ 3 مہینوں کے دوران 1.5 ارب روپے سے ڈائریکٹلی نقصان ہو چکا ہے، اور اکنامک لاس کی مد میں جو ہم نے سستی بجلی پیدا کرنی تھی وہ بجلی ہم نہیں پیدا کر رہے، اس کے نتیجے میں صرف 3 ماہ کے دوران ہمیں 5.5 ارب روپے کا نقصان پہنچ چکا ہے۔ پاور پلانٹس لگانے والے، ایل این جی ٹرمینل لگانے اور لگوانے والے دونوں فائدے میں ہیں، عوام اور قومی خزانہ جن کو سہولت پہنچانے کے لیے منصوبے شروع کیے گئے تھے وہ دونوں گھاٹے میں۔ بٹ صاحب، فرنس آئل لابی کی جانب سے تھا یا کسی اور کی جانب سے؟ ایک بات یہ بھی تھی کہ یہ جو مشینری جو پاور پلانٹس میں ہے یہ ایل این جی کمپیٹیبل نہیں ہے، اس لیے فرنس آئل کو دوبارہ ہم امپورٹ کر رہے ہیں، اس کی نہیں، یہ لیم ایکسکیوزز ہے، یہ اسی لابی کے لیم ایکسکیوزز ہے۔ ہمارے سے ٹوٹل 128 پاور جنریٹنگ یونٹ ہیں، جن میں سے ہمارے جو لیٹسٹ اور موسٹ ایفیشنٹ ہیں 20 سے 22 ایسے ہمارے پاور پلانٹ ہیں جن کے ذریعے سے ہم 5 سے 6 ہزار میگا واٹ بجلی آر ایل این جی کے ذریعے پیدا کر سکتے ہیں۔ مطلب ہے کہ اس کی ایفیشنسی فیکٹر بہتر ہے، اس کے بعد ماحول دوست ہے۔ اب ہم نے ایل این جی خریداری کے مہنگے معاہدے کی قطر کے ساتھ وہ الگ ڈیبیٹ ہے، معاہدہ ہو چکا، ٹرمینل لگ چکے، پاور پلانٹس لگ چکے، اب ہم نے دیکھنا ہے کہ فرنس آئل پہ بجلی پیدا کرنی ہے یا آر ایل این جی کے اوپر، سستی آر ایل این جی کے اوپر ہے۔ لیکن یہاں پر مجرمانہ غفلت ہو رہی ہے، یہ نیب کا بہت بڑا کیس ہے کہ پاور پلانٹ ٹرمینل لگانے کے باوجود آپ استعمال نہیں کر رہے، ماہانہ اربوں روپے کا نقصان پہنچ رہے، اور آپ دوبارہ فرنس آئل کی لابی کے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا۔ بہت شکریہ سہیل اقبال بھٹی صاحب آپ کا، اکرام ہوتی صاحب آپ کا آج کے پروگرام سے
फैसल अब्बासी को इजाज़त दीजिए।